बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हादिया खुरम। आप देख रहे हैं हक न्यूज़। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। आज़ादी की जद्दोजहद में पाकिस्तान कश्मीरी अवाम की शाना बशाना। हर पाकिस्तानी कश्मीर कॉज के साथ खड़ा है। शहरियार अफरीदी। यूएन करारदादों के अलावा कोई और ऑप्शन कबूल नहीं। राजा फरूक हैदर। सुप्रीम कोर्ट का कर्क मंदिर की दोबारा तमीर 2 हफ्ते से शुरू करने का हुक्म। मुल्क में फौल और गैर फौल मंदिरों और गुरुद्वारों की तफसीलात तलब। मतरूका वक्फ अमलाक की ज़मीनों पर काबजीन के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म। जिन लोगों ने मंदिर जलाया उनसे पैसे वसूल करें। चीफ जस्टिस। चेयरमैन हिंदू कौंसिल रमेश कुमार अदालती अहकामात पर मुतमईन। कराची का जिन्ना अस्पताल इंतजामी बुहरान का शिकार। बुनियादी सहूलियात ना होने से मरीज और तीमारदार रुल गए। किसी वार्ड में वॉशरूम के दरवाजे गायब तो कहीं नल ही नहीं। कोर्ट कासिम से दादो तक ट्रांसमिशन लाइन मंसूबे में मुबीना करप्शन। नैब ने NTDC हुकाम के खिलाफ तहकीकात शुरू कर दी। कराची प्रोजेक्ट डायरेक्टर समेत 5 अफसरान शामिल तहकीकात। वज़ीर-ए-आज़म किसी के कहने पर मुस्ताफी नहीं होंगे। गवर्नर पंजाब। अपोजिशन में इस्तीफे देने और लॉन्ग मार्च की हिम्मत नहीं। वज़ीर आला पंजाब। इंतशार की सियासत को अवाम ने यकसर मुस्तरद कर दिया। उस्मान बुज़दार। पीपल्स पार्टी नून लीग से हाथ कर गई। फरदौस आशिकवान। राजकुमारी का टोला अंधेरे में टकरे मार रहा है। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में वक्फे से बारिश। फैसलाबाद में बारिश की वजह से नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब। एबटाबाद समेत पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी। सियाह फंस के। आज़ाद कश्मीर में लैंड स्लाइडिंग के बाइस राब्ता सड़कें बंद। मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। हक न्यूज़ के साथ रहिए। रावलपिंडी इस्लामाबाद के मकबूल सियासी और समाजी रहनुमा इम्तियाज अली खोखर अलमरूफ ताजी खोखर इंतकाल कर गए। तफसीलात जानते हैं गुफरान अहमद चिश्ती की इस रिपोर्ट में। रावलपिंडी इस्लामाबाद की मारूफ सियासी और समाजी शख्सियत इम्तियाज अली खोखर अलमारूफ ताजी खोखर गुज़िश्ता रात वफात पा गए। ताजी खोखर गुज़िश्ता कुछ अरसा से अलील थे। गुज़िश्ता रात उनकी तबीयत खराब होने पर उनको निजी अस्पताल ले जाया गया मगर वो जांबर ना हो सके। ताजी खोखर खोखर कबीले के सरबराह थे। साबिक डिप्टी स्पीकर हाजी नवाज खोखर ताजी खोखर के हकीकी भाई और सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज खोखर उनके भतीजे हैं। ताजी खोखर के सोगवारों में 3 बेटे और 1 बेटी शामिल है। ताजी खोखर का नमाज जनाजा आज से पहर 3 बजे खोखर हाउस गंगाल में अदा कर दिया गया, जिसमें बड़ी तादाद में सियासी, समाजी और मजहबी शख्सियात ने शिरकत की, जिनमें साबिक वज़ीर-ए-आज़म राजा परवेज अशरफ, वफाकी वजीर गुलाम सरवर खान, सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज खोखर, जमुरद खान, शकील अवान, हनीफ अब्बासी, ज़ियाउल्लाह शाह और मुफ्ती मोहम्मद हनीफ कुरैशी शामिल हैं। नमाज जनाजा में हजारों अफराद शरीक थे। लोगों का कहना था कि ताजी खोखर गरीब परवर इंसान थे। उनके दम से सैकड़ों अफराद के चूल्हे जलते थे। लोगों का कहना था कि ताजी खोखर की मौत से रावलपिंडी इस्लामाबाद एक सियासी, समाजी और गरीब परवर इंसान से महरूम हो गया है, जिसकी कमी पूरी नहीं की जा सकती। कैमरामैन इजाज अहमद के साथ गुफरान अहमद चिश्ती, हक न्यूज़ इस्लामाबाद। हक न्यूज़ की पहली और रोजनामा अखबार हक की 10वीं सालगिरह के मौके पर सियासी, मजहबी, समाजी शख्सियात की आमद का सिलसिला जारी। मज़ीद तफसीलात गुफरान अहमद चिश्ती की इस रिपोर्ट में। हमायदीन शहर और सियासी, समाजी, मजहबी शख्सियात ने अखबार हक और हक न्यूज़ की काविशों को सराहा। अखबार और चैनल के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। अखबार हक और हक न्यूज़ के दफ्तर आने वालों में MNA राशिद शफीक, मुमताज़ समाजी सियासी रहनुमा सरदार रजा असलम, साबिक MPA राजा हनीफ, समाजी कारकुन और कॉलम निगार शेख हमीद, PTI हुकूमत पंजाब के तर्जुमान इंजीनियर इफ्तिखार अहमद चौधरी, सदर मेट्रोपॉलिटन रावलपिंडी राजा मोहम्मद अली, PTI वुमेन विंग की स्पोक पर्सन नूरुल हुदा, टाइगर फोर्स वुमेन विंग में किबिस तायरा जहीर, कमल कदलबाश, शगुफ्ता मुगल,
صدر سپورٹ اینڈ کلچر ونگ چودھری ناصر غوری، ممتاز مذہبی اسکالر قاری محمد یاسین، HRTV کے CEO سعید اوان، ایڈیٹر روزنامہ اذکار تزین اختر، سینئر صحافی ناصر اسلم۔ حق نیوز اور روزنامہ اخبار حق کی سالگرہ کے موقع پر چیف ایڈیٹر محمد تنویر کھوکھر کا ٹیم اخبار حق گروپ کو خصوصی پیغام۔ مزید تفصیلات اس ویڈیو میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ روزنامہ اخبار حق کے 9 سال پورے ہونے پر اور حق نیوز کا 1 سال پورے ہونے پر میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں انشاءاللہ پہلے سے بہتر یہ سلسلہ کنٹینیو رہے گا۔ راولپنڈی کے حلقہ NA60 کی یونین کونسل 78 ڈوک منشی خان میں شیخ راشد شفیق حاجی امجد محمود نے ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح کیا۔ تفصیلات جانتے ہیں غفران احمد چشتی کی اس رپورٹ میں۔ راولپنڈی کے حلقہ NA60 PP13 UC 78 ڈھوگ منشی خان میں فوکل پرسن چودھری بابر حسین نے ایک جلسے کا انعقاد کیا، جس میں ممبر نیشنل اسمبلی اور پارلیمانی سیکریٹری اینٹی نارکوٹکس شیخ راشد شفیق اور ممبر صوبائی اسمبلی حاجی امجد محمود چودھری نے کروڑوں روپے کے ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح کر دیا۔ شیخ راشد شفیق نے کہا کہ اہل علاقہ کے تمام تر مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کریں گے، کروڑوں روپے کے مزید فنڈز لا رہے ہیں۔ حاجی امجد محمود نے کہا کہ علاقے کے مسائل کو حل کرنا اپنے لیے باعث افتخار سمجھتا ہوں اور انشاءاللہ اسی طرح سے لوگوں کی خدمت کرتا رہوں گا۔ PP13 کے کوارڈینیٹر چودھری ناصر نے بھی اپنے خیالات کا اظہار کیا اور کہا کہ علاقے کے تمام تر مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کریں گے۔ اس موقع پر UC 78 کے فوکل پرسن چودھری بابر حسین نے کہا کہ ہمیں اپنے منتخب نمائندوں پر فخر ہے کہ انہوں نے ہمارے علاقے میں ترقیاتی کاموں کا جال بچھا دیا ہے۔ چودھری وقاص بابر نے بھی علاقے کے مسائل حل کروانے پر اپنے منتخب نمائندوں کا شکریہ ادا کیا۔ غفران احمد چشتی، حق نیوز، راولپنڈی۔ چنیوٹ لاکھوں روپے کی لاگت سے بنایا گیا پارک لاوارث بن گیا، شہریوں نے انتظامیہ سے فوری نوٹس کی اپیل کی۔ مزید تفصیلات محمد افضل رمانہ کی اس رپورٹ میں۔ چنیوٹ محلہ دلکشاب میں بنایا گیا لاکھوں روپے کی لاگت سے پارک ویران اور کچرا کنڈی میں تبدیل ہو گیا ہے۔ پارک میں نہ تو صفائی ستھرائی کا انتظام ہے اور نہ ہی سیکورٹی کے انتظامات ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ جس کی وجہ سے پارک میں جانور سیر و تفریح کرتے ہیں، پارک میں لگایا گیا گھاس اور پودے دیکھ بھال نہ ہونے کی وجہ سے مرجھا چکے ہیں اور سیکورٹی نہ ہونے کی وجہ سے پارک میں جانور آزادانہ گھومتے ہیں، جس کی وجہ سے پارک میں گندگی کے انبار ہیں، جہاں پر شہریوں کے لیے مختلف بیماریوں کا بن رہی ہے۔ پارک کی حالت تو آپ خود ہی دیکھ رہے ہیں، یہاں نہ یہاں پانی کا انتظام ہے، نہ کچھ انتظام ہے۔ ڈی صاحب کو چاہیے یہاں کی سیکورٹی گارڈ ہونا چاہیے اور باقاعدہ طور پہ پانی لگانا چاہیے، سر سبزہ ہونا چاہیے۔ یہ جانوروں کے لیے جگہ نہیں ہے، یہ انسانوں کے لیے جگہ ہے، بیٹھنے کے لیے جگہ ہے۔ بچے ساتھ آتے ہیں، مائیں بہنیں آتی ہیں، وہ کسی لیے آتی ہے، سیر کی تفریح آتی ہے کرنے کے لیے آتی ہے۔ کوئی مریض ہوتا ہے وہ چہل پہل کرنے کے لیے آتا ہے، اس لیے آتا ہے۔ خدا نہ خواستہ کوئی اللہ نہ کرے ایسا مسئلہ بن جاتا ہے، وہ ایمرجنسی آ جاتی ہے۔ شہریوں نے ارباب اختیار اور انتظامیہ سے اپیل کی ہے کہ فوری نوٹس لیتے ہوئے پارک کو شہریوں کے لیے محفوظ بنایا جائے تاکہ شہری سیر و تفریح کر سکے۔ کیمرہ مین محمد عارف ڈکو کے ساتھ محمد افضل رمانہ، چنیوٹ۔ PTI رہنما ڈاکٹر مسرور سیال کا 2010 کے سیلاب زدگان کے کیمپ کا دورہ۔ تفصیلات جانتے ہیں شہزادہ مستقی کی اس رپورٹ میں۔ ملیر میں PTI رہنما ڈاکٹر مسرور سیال کی جانب سے رزاق آباد میں 2010 کے سیلاب زدگان کیمپ کا دورہ کر کے ان کے مسائل معلوم کیے۔ اس موقع پر PTI رہنما ڈاکٹر مسرور سیال نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ 2010 کے سیلاب زدگان کو گھر اور بنیادی سہولیات دینے میں سندھ حکومت سنجیدہ نہیں۔ PTI حکومت کا منشوری عوام کو گھر اور روزگار فراہم کرنا ہے۔ سیلاب زدگان خاندانوں کو گھر دلانا میری اولین ترجیح میں شامل ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر حکومت سطح پر ان کو گھر نہیں دلا سکا تو میں اپنے ذاتی وسائل سے ان کو پلاٹ خرید کر کے دوں گا۔ انہوں نے کہا کہ سیلاب زدگان کی زندگیوں، بیماریوں اور ان کے مسائل سے اچھی ریت واقف ہوں۔ میری پوری کوشش ہے کہ ان کو گھر فراہم کر کے ان کی زندگیوں میں روشنی لا سکوں۔ انہوں نے کہا کہ PTI واحد جماعت ہے جو کہ ملکی معیشت کو اپنے پیروں پر کھڑا کر کے عوام کو روشن پاکستان فراہم کرنا چاہتی ہے۔ اس موقع پر سیلاب زدگان کمیٹی کے صدر اسماعیل سمرو، نائب صدر رحیم مستوئی، سنجر ماچھی، نواز شیخ، صادق ماچھی، مجید شیخ، سیلاب زدگان لیڈیز کمیٹی کی صدر کلثوم سمرو، سلمہ سمرو، گل نذیر سمرو و دیگر نے بھی شرکت کی۔ شہزادہ مستوئی، حق نیوز، کراچی۔
साहिवाल और गर्दोनवा में गुज़िश्ता रात से वक्फे के साथ ठंडी हवाओं और गर्द चमक के साथ मूसलाधार बारिश का सिलसिला जारी। तफसीलात जानते हैं राना जुल्फकार सरवर की इस रिपोर्ट में। साहिवाल और गिरदोनवा के इलाकों में गुज़िश्ता रात वक्फे के साथ गरज चमक और तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश का सिलसिला जारी रहा। मुसलसल बारिश की वजह से नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए और मुतअद्दिद फीडर ट्रिप कर जाने से अक्सर इलाकों में बिजली की फराहमी मुअत्तल हो गई है। सर्द हवाएं चलने की वजह से मौसम ठंडा हो गया और इसकी वजह से सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया है। रिपोर्ट राना जुल्फकार सरवर, डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ, हक न्यूज़, साहिवाल। चिन्योट खेतों में काम न करने की सजा, जमींदारों ने साथियों के साथ मिलकर 2 बच्चियों को अगवा कर लिया। तफसीलात जानते हैं अफजल रिमाना की इस रिपोर्ट में। चनियोट के इलाके सलोत्रावाला के रहायशी 70 साला कनीज बीबी और इसके 80 साला शोहर सहता ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि इलाका जमींदार कैसर अब्बास वगैरह इन्हें इनकी बच्ची यासमीन को अपने खेतों में काम करने के लिए मजबूर करता है। इनकार करने पर उसने 27 और 28 दिसंबर की दरमियानी रात असले की नोक पर इनके घर पर धावा बोला और मेरी बेटी शादीशुदा बेटी यासमीन और 10 साला भतीजी यासमीन दुख्तर आजम को अगवा करके ले गए हैं। मेरे दामाद ने डीपीओ को मुलजमान के खिलाफ दरखास्त भी दी है, लेकिन ताहाल कोई सुनवाई नहीं हुई। इनका कहना है कि हमारी बच्चियों को बाजियाब कराया जाए और इंसाफ फराहम किया जाए। कैमरामैन मोहम्मद आरिफ डक्कू के साथ मोहम्मद अफजल रमाना, चनियोट। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए हक न्यूज़।